मसीह में आप सबों को सलाम। मेरे साथ देखिए ज़बूरों की किताब में से ज़बूर नंबर 46 है, 46। ज़बूरों की किताब में ज़बूर 46 उसकी 10वीं आयत। खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूँ। मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूँगा, मैं सारी ज़मीन पर सरबुलंद हूँगा। पहली आयत से इसके साथ पढ़ना चाहूँगा। खुदा हमारी पनाह और कुव्वत है, मुसीबत में मुस्तैद मददगार, इसलिए हमको कुछ खौफ नहीं। खा ज़मीन उलट जाए और पहाड़ समुंदर की तह में डाल दिए जाएं, खा उसका पानी शोर मचाए और मौजज़न हो और पहाड़ उसकी तुग़यानी से हिल जाएं। एक ऐसा दरिया है जिसकी शाखों से खुदा के शहर को यानी हक ताला के मस्कन को फरहत होती है। खुदा उसमें है, उसे कभी जुम्बिश न होगी। खुदा सुबह सवेरे उसकी कुम्मक करेगा। कौमें झुंझलाएं, सल्तनतों ने जुम्बिश खाई। वो बोल उठा, जमीन पिघल गई। लश्करों का खुदा हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। आओ खुदावंद के कामों को देखो कि उसने जमीन पर क्या क्या वीरानियां की हैं। वो जमीन की इंतहा तक जंग मौकूफ कराता है। वो कमान को तोड़ता और नेज़े के टुकड़े कर डालता है। वह रथों को आग से जला देता है। खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूँ। मैं कौमों के दरमियान सरबुलंद हूँगा, मैं सारी जमीन पर सरबुलंद हूँगा। लश्करों का खुदा हमारे साथ है, याकूब का खुदा हमारी पनाह है। आमीन। ये ज़बूर जिसकी तलावत अभी हमने की, बहुत मशहूर ज़बूर है। हम अक्सर गाते हैं, रब साडा जोर है ते नाले साडी। जोर कौन है? रब। पनाह कौन है? रब। मार्टिन लूथर के ताल्लुक से बहुत से राइटर्स ये बताते हैं कि जब वो इंतहाई परेशान था, दुख में था, उस वक्त जब कलीसिया का एक बड़ा हिस्सा उसके मुखालिफ था, तो वो इस ज़बूर से अपने आप को तक़वियत देता था। हालेलुया। जब उसका दिल परेशानी से भरा हुआ था, तो ज़बूर नवीस कहता है, मुझे कुछ खौफ नहीं, जमीन उलट जाए। वो उसी जमीन पर है जिसके बारे में वो ये कह रहा है कि जमीन उलट जाए और पहाड़ समुंदर की तह में डाले जाएं। और जब पहाड़ समुंदर में डाला जाएगा तो क्या होगा? तुग़यानी। काफी अरसा पहले हमने एक सुनामी के ताल्लुक से सुना था जो एशिया में आया था। उस समुद्री तूफान ने तबाही मचा दी, घरों के घर उजाड़ दिए, जिंदगियां लुकमा अजल हो गईं, लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे। क्या था कि वो एक सुनामी था, एक लहर उठी समुद्र के अंदर और उस लहर ने बहुत से शहरों को, जिंदगियों को अपनी लपेट में ले लिया। लेकिन जब पहाड़ समुद्र में डाला जाएगा तो क्या होगा? जब पहाड़ जोर से गिरे, मैं और आप अक्सर नहर के किनारे जब जाते हैं तो पत्थर अक्सर हम फेंकते हैं तो पानी उछलता है। तो अगर पहाड़ समुद्र के अंदर फेंका जाए तो पानी किस कदर उछलेगा? बहुत ज्यादा। और पिछले दिनों एक बड़ा जल्जला पाकिस्तान में आया, बालाकोट के इलाका से ये शुरू हुआ। तो उस जल्जले के अंदर आप देखें कि लाखों लोग मर गए, वो इलाके उलट पुलट हो गए, बहुत तबाही उन इलाकों के अंदर आई और उसके असरात हमने लाहौर और इससे भी आगे शहरों तक देखे जल्जले के सबब से। तो जब पहाड़ उखाड़े जाए और समुद्र के अंदर डाला जाए तो किस कदर शोर और शराबा होगा। लेकिन ज़बूर नवीस कहता है, खामोश हो जाओ। ईमानदारों को, खुदा पर भरोसा करने वालों को वो ये कहता है, खामोश हो जाओ। किस वक्त? जब उनकी आवाज इस समुंदर, इस तूफान से ज्यादा है, उस वक्त वो ये कहता है, खामोश हो जाओ। मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर तलखी आती है, हालात बुरे आते हैं, खराब हो जाते हैं। हमारी जिंदगी के अंदर जो हालात का शोर है, मेरी और आपकी आवाज उन लहरों से ऊंची है। हम रोते चिल्लाते मातम करते हैं। बनी इस्राएल कौम को देखें, खुदा ने कितने मौजज़ात किए मिस्र के अंदर, सब कुछ तबाह कर दिया उन लोगों के लिए खुदा ने मिस्र के अंदर। लेकिन जब समुंदर आया तो चीखने लगे, हाय हमें यहां मारने के लिए ले आया है, क्या मिस्र में कब्रें ना थी जो तू हमें यहां पर? उनकी आवाज, उनका शोर ज्यादा था बनिस्बत उसके जो उनकी जिंदगी में मौजूद था। खुदा कहता है, खामोश हो जाओ। एक ईमानदार को
अपनी जिंदगी के अंदर इस बात को देखना है कि उसकी आवाज, वो हालात जो उसकी जिंदगी में मौजूद है, क्या उससे ऊंची है? क्या वो चीखो पुकार कर रहा है? क्या वो मातम कर रहा है? क्या वो रो रहा है, चिल्ला रहा है? क्या वो बेबस है? खुदा को ये कहना पड़ा, ना सिर्फ बहरे कुलजम पर बल्कि इस जगह पर भी, खामोश हो जाओ, खुदा तुम्हारी तरफ से जंग करेगा। मैं और आप जब खामोश नहीं होते तो खुदा काम नहीं करता, और खुदा काम कर भी नहीं सकता। खुदा कभी काम नहीं करेगा जब तक मैं और आप खामोश ना हो। जब तक बनी इस्राएल कौम खामोश ना हुई, खुदा ने समुंदर भी 2 हिस्से नहीं किया। समुंदर उसी वक्त 2 हिस्से होता है जब खामोशी मेरे लिए और आपके लिए मेडिकली भी ये बहुत जरूरी है। जब हम गुस्से में होते हैं, हमारा ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। तो क्या हाई ब्लड प्रेशर बड़ी अच्छी चीज है? मैंने और आपने खुद ही अपने आप को बहुत सी बीमारियों के अंदर मुब्तला कर लिया है। कैसा नहीं? बोल बोल कर हम कहीं बैठ जाएं, हमारी जुबान चुप ही नहीं करती, आराम ही नहीं इसको मिलता। हमें कोई मौजू चाहिए बात करने के लिए, हमें कोई टॉपिक चाहिए बात करने के लिए, बात करें। लेकिन अगर किसी मौजू में, किसी गुफ्तगू में हम खुदा को ना देख सके, अफसोस हमारे ऊपर, हमारी गुफ्तगू के अंदर खुदा नजर ना आए। जब मैं और आप अक्सर बातचीत करते हैं तो उनमें ज्यादातर बातें मनफी बातें होती हैं, जिनसे ईमान कभी बनता नहीं बल्कि बिगड़ता है। ईमान बढ़ता नहीं बल्कि बह जाता है। हम ईमान में आगे नहीं बढ़ पाते बल्कि पीछे चले जाते हैं। थोड़ी देर पहले जो खुदा ने हमारी जिंदगी के अंदर काम किया होता है, वो ही हमें फिर मामूली सा लगना शुरू हो जाता है। बनी इस्राएल कौम को देखे ना, कितनी कुदरत के साथ, बड़े फख्र के साथ मिस्र में से निकले हैं, कितने फख्र के साथ। लेकिन समुंदर के करीब जब आए तो चिल्लाने लगे, रोने लगे, जुबान ही नहीं कहते मुंह च पैंदी। इस जुबान ने उनको बेअबान में हलाक कर दिया। इस जुबान के निकलने से, चूंकि वो ईमान की बातें नहीं थे कर रहे, वो क्या कर रहे थे? बुड़बड़ा रहे थे। वो बनी इस्राएल कौम को देखे जगह जगह पर बुड़बड़ाते हैं, मायूसी की बातें करते हैं, नाउमीदी की बातें करते हैं, कम इत्तेकादी की बातें करते हैं, बेईमानी की बातें करते हैं। इस जुबान ने उनको बेअबान में ढेर कर दिया, वादे की सरजमीन में ना जा सके। किस कदर जरूरी है, खुदा चाहता है कि मैं और आप खामोश हो जाएं और जान लें, खुदा कह रहा है कि मैं खुदा हूं। खुदा ये चाहता है कि मैं और आप जाने कि मैं खुदा हूं। आप सिक्कों को देखें और रुपयों को देखें, आवाज किनकी आती है? सिक्कों की। हर मुल्क के अंदर सिक्के हैं और नोट भी हैं, ठीक है। जो वैल्यूएबल चीज है उसका शोर नहीं होता, जिसे अपनी वैल्यू का पता होता है वो शोर नहीं करता। और सिक्कों को देखें, अक्सर जेब में रखने के अंदर यार है, जेब से शोर कर दे, रहने दे, अच्छा नहीं लगता। जिस शख्स को अपनी वैल्यू का नहीं पता, आप उसको बोलता हुआ देखेंगे, वो खामोश नहीं रहेगा, वो जगह जगह पर बैठेगा और बोलेगा, वो बताएगा कि वो क्या है, उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, उसका इंटरेस्ट कैसी बातों में है। आप जिस शख्स को जिस मौजू पर बात करते हुए सुने, आप समझ लें कि उसका इंटरेस्ट ऐसी ही बातों के अंदर है। लेकिन अगर आप किसी शख्स को किसी भी मामले के ऊपर खुदा को ढूंढता हुआ पाएं, तो आप समझ लें कि यह शख्स खुदा का तालिब है। आमीन। खुदा चाहता है कि मैं और आप उसे जाने। खुदा चाहता है कि उसके लोग उसको जाने, लेकिन खुदा के लोगों की शदीद ख्वाहिश है कि वो उसको ना जाने। शदीद ख्वाहिश है कि वो खुदा को ना जाने। वो हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि किसी तरह से कोई मौका मिस हो जाए, दुआ में ना जाना पड़े, हमें अलहदा ना बैठना पड़े, हमें कोई टाइम सेपरेट ना करना पड़े, हम और कामों के अंदर बिजी रहेंगे। खुदा के लिए काम करना और खुदा को अहमियत देना, ये दोनों फर्क बातें हैं। खुदा का काम और खुदा दो फर्क चीजें हैं। खुदा के लिए काम और खुदा दो फर्क चीजें हैं। मैं और आप खुदा के लिए काम कर सकते हैं, दिन रात एक कर सकते हैं, लेकिन खुदा के लिए ये ज्यादा वैल्यूएबल नहीं है। खुदा के लिए वैल्यूएबल ये बात है कि हम खुदा को ऑनर करें, खुदा की हजूरी में बैठे। आमीन। खुदा चाहता है कि खुदा के लोग खुदा को, जब लिखा कि खुदा को जाने, एलोहीम ट्रायून गॉड को जाने, वो खुदा जो तसलीस में है उस खुदा को जाने, वो खुदा जो क्रिएटर है। आप पैदाइश की किताब को पढ़ें, वहां लिखा है खुदा ने, एलोहीम गॉड ने, ट्रायून गॉड, तसलीस में रहने वाला खुदा कायनात को तख्लीक कर रहा है। खुदा चाहता है कि उसके लोग उस खुदा को जो तसलीस में है जाने। खुदा को जानना
ہمارے کھانے پینے سے زیادہ ضروری ہے، ہمارے سونے سے زیادہ ضروری ہے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے زیادہ ضروری ہے، ہمارے پہناوے سے زیادہ ضروری ہے، ہماری شاپنگ سے زیادہ ضروری ہے، ہمیں اپنے بناؤ سنگھار سے زیادہ ضروری ہے خدا۔ ہماری جاب، ہمارے بزنس، ہماری تعلیم، ہمارے علم سے زیادہ ضروری ہے کون؟ خدا زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے جو محنت کرتے ہیں، دن رات اس کے لیے آنسو بہاتے ہیں، کسی طرح سے کہیں سے پیسے مل جائیں، کسی طرح سے قرضہ اتر جائے، کرایہ دے دیا جائے، بیماری چلی جائے، شفا پانے سے زیادہ ضروری خدا ہے۔ کسی چیز کو حاصل کرنے سے زیادہ ضروری خدا ہے، کچھ بن کر کسی کو دکھانے سے زیادہ ضروری خدا ہے۔ میرے لیے اور آپ کے لیے کیا ضروری ہے؟ خدا۔ اگر میری اور آپ کی ضرورت خدا نہیں تو ہم اس دنیا کے اندر کم بخت ترین انسان ہیں، بدبخت لوگ ہیں کہ اگر خدا ہماری ضرورت نہیں، اگر خدا ہمارے لیے ضروری نہیں، خدا کے سوا ہمارے لیے کچھ ضروری نہیں۔ ہمارے سانس لینے سے زیادہ ضروری خدا ہے، ہمارے زندہ رہنے سے زیادہ ضروری خدا ہے، ہمارے مرنے سے زیادہ ضروری خدا ہے۔ ہم بڑا آدمی بننا چاہتے ہیں، اس سے بھی زیادہ ضروری کیا ہے؟ ہم محفلوں میں ناچ گانا کرنا چاہتے ہیں، خدا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ ہماری خواہشات، ہمارے ٹارگٹس سے زیادہ ضروری خدا ہے۔ خدا سے ضروری اس کائنات کے اندر اور کچھ نہیں ہے۔ میں اور آپ اگر اس کمرے کے اندر ریت یا مٹی کو بھر دیں تو کیا کوئی وہ ریت کے ذرے یا مٹی کے ذرے گن سکے گا؟ اگر میں اور آپ اس ساری زمین کی ریت اور مٹی کے ذروں کو بھی گن لیں تو آسمان کے اوپر جو ستارے اور سیارے ہیں، یہ ریت کے ذرے ان کے سامنے آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ اس قدر خدا نے آسمان کو ستاروں اور سیاروں سے بھر دیا ہے۔ ہم تو اس زمین کی مٹی کے ذروں کو بھی نہیں گن سکتے، لیکن اگر آپ آسمان کے اندر جھانک کر دیکھیں تو بھرا پڑا ہے۔ اتنے سیارے، اتنے ستارے ہیں کہ انسان اربوں سالوں میں بھی ان کو دریافت نہیں کر سکتا۔ اربوں سالوں میں۔ ابھی دنیا کو کہتے ہیں کہ 6-7 ہزار سال ہوئے بنے ہوئے، اس طرح سے آباد ہوئے، لیکن یہ لاکھوں کروڑوں سال پرانے۔ تو میں اور آپ اس کائنات کو جو وسیع و عریض ہے، اس دنیا کے سب انسان مل کر بھی کبھی بھی اس کو دریافت نہیں کر سکتے۔ وہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس خدا کو جانیں۔ ہماری ویلیو، ہماری حیثیت اس زمین پر ایک ذرے سے بھی کم ہے، لیکن تو بھی میں اور آپ خدا کا فوکس ہے۔ خدا کی نظر مجھ پر اور آپ پر ہے۔ خدا ہر لمحہ مجھے اور آپ کو دیکھ رہا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ اس نے ہماری صورت اپنی ہتھیلی پر کھود رکھی ہے، اور ہم کہاں پر ہیں؟ ایسا بڑا خدا جس کا انٹرسٹ میں اور آپ ہیں، لیکن ہمارا انٹرسٹ کچھ اور ہے، ہماری توجہ کہیں اور ہے، ہماری خواہش کچھ اور ہے، ہم کچھ اور چاہتے ہیں جو اس دنیا سے تعلق رکھتا ہے۔ اس دنیا میں ہماری ضرورتیں ہیں، ہماری خواہشات ہیں۔ خدا یہ سب کچھ دے گا۔ جس نے اپنا بیٹا ہی دینے سے دریغ نہ کیا، وہ باقی چیزیں ہمیں کیوں کرنا دے گا؟ آمین۔ لکھا خاموش ہو جاؤ۔ یہ خاموشی بہت ضروری ہے۔ میں اور آپ اگر اپنے حالات میں خاموش نہیں ہوں گے تو خدا کو جان نہیں سکیں گے۔ خاموش ہونے سے ہم زیادہ غور کرتے ہیں، ہم زیادہ چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب ہم بول رہے ہو نا، ہم کسی بات کو فوکس نہیں کر پاتے، ہمارا دھیان بھٹکتا رہتا ہے۔ اس لیے خاموش ہونا انتہائی ضروری ہے، اور خدا کو جاننے کے لیے تو یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اور یہ خاموشی اس کے حضور بیٹھ کر، اس کی ذات کو فوکس کرنے سے، اس کو دیکھنے سے۔ ایک روز ابراہم نے اس کو جان لیا، وہ اپنے ناطے داروں میں سے نکل آیا۔ جب کوئی شخص خدا کو جان لیتا ہے تو اس کے لیے کچھ چھوڑنا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ جو شخص خدا کو جانتا نہیں نا، اس کے لیے کچھ چھوڑنا انتہائی مشکل ہے، وہ نہیں چھوڑ پاتا۔ ابراہم کے لیے کیا تھا؟ اپنے باپ کو وہ گھر چھوڑنا آسان نہیں تھا۔ میرے لیے اور آپ کے لیے، ہم جن گھروں میں رہتے ہیں، کیا چھوڑنا آسان ہے؟ نہیں، مشکل ہے۔ لیکن خدا ایک روز ابراہم پر ظاہر ہوا، ابراہم پر ظاہر ہوا۔ اس نے کہا کہ تو اپنے باپ اور ناطے داروں میں سے نکل اور اس ملک میں جا جو میں تجھے دکھاؤں گا۔ اور اس نے خدا کو دیکھ لیا، اس نے خدا کو جان لیا کہ یہ ہی خدا ہے۔ وہ بت جن کے آگے وہ جھکتا تھا وہ خدا نہیں۔ اور جب اس نے خدا کو جانا تو اس کے لیے سب کچھ چھوڑنا آسان تھا۔
حتیٰ کہ وہ اپنے بھتیجے لوط سے بھی سیپریٹ ہو جاتا ہے۔ کس لیے؟ کیونکہ وہ وعدے کی سرزمین میں جانا چاہتا ہے، وہ وہاں جانا چاہتا ہے جہاں خدا ہے، خدا کے وعدے ہیں۔ آپ موسیٰ کو دیکھیں، عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے مسیح کی خاطر، کس کی خاطر؟ مسیح کی خاطر موسیٰ نے مصر کے خزانوں کو ٹھوکر مار دی۔ شہزادہ تھا، مصر میں اس کی مسیح سے ملاقات ہوئی۔ مسیح کو جب اس نے دیکھ لیا، جان لیا، تو مصر کے خزانے جو ہیں ان کو ٹھوکر مار دیتا ہے۔ اس شخص کے لیے جو خدا کو جان لیتا ہے، مصر تو کیا اس دنیا کے خزانے کوڑا ہے، پالوس کہتا ہے کوڑا ہے۔ جو مسیح کو جان لے پھر کچھ بھی چھوڑنا مشکل نہیں، اپنی انا کو بھی چھوڑنا مشکل نہیں لگتا، پھر آرام سے صلیب کے سامنے خدا مجھے معاف کر دے۔ ہاللیلویا۔ پالوس کو دیکھیں، وہ سمندر میں ہے، طوفان ہے سمندر میں، ان کا جہاز ہچکولے کھا رہا ہے، اور جہاز پر کی سب چیزیں اجناس جو ہیں انہوں نے سمندر میں، لیکن وہ آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ کیوں اس کے اطمینان اس کی زندگی کے اندر ہے؟ کیونکہ اس نے مسیح کو جان لیا ہے۔ ہاللیلویا۔ کوئی شخص جب مسیح کو جان لے تو حالات ارد گرد کیسے ہی کیوں نہ ہوں، سمندر شور مچائے، طغیانیاں کیسی ہی ہوں، حالات کیسے ہی ہوں، وہ اطمینان کی حالت میں رہتا ہے۔ آمین۔ ینگیچو بیماری سے مر رہا تھا۔ ایک روز جب اس نے خدا کا کلام سنا، ٹی بی کی بیماری سے مر رہا تھا، لیکن مسیح سے ملاقات ہوئی، مسیح کو جان لیا، اور اس دنیا کا سب سے بڑا چرچ خدا نے اس شخص کے وسیلہ سے بنوایا جو خود مر رہا تھا۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ اس نے مسیح کو جان لیا تھا۔ آمین۔ میں اور آپ جب مسیح کو جان لیتے ہیں تو وہ حالات جن میں ہم موجود ہیں ہمیں مغلوب نہیں کر سکتے۔ جب تک میں اور آپ خاموش نہ ہوں تو حالات ہمیں مغلوب کر لیں گے اگر خاموش نہ ہوں، اور جب تک میں اور آپ خدا کو جان نہ لیں ہمارا اس دنیا کے اندر زندہ رہنا بیکار ہے۔ آپ سے اس سے موت بہتر ہے اگر میں اور آپ خدا کو نہ جانیں۔ لیکن زبور نویس کہتا ہے اس سے پیشتر کہ خدا کو جانو، خاموش ہو جاؤ۔ آئیے اپنے سر کو جھکائیں اور خاموش ہو جائیں۔ اپنی زندگی کے اندر وہ حالات جو شور مچا رہے ہیں، کیا ہمارا شور ان سے زیادہ ہے؟ کیا ہم چیختے چلاتے روتے ہیں، ماتم کرتے ہیں؟ ماتم کرنے سے زیادہ ضروری ہے خدا کو جاننا۔ اگر میں اور آپ اپنی ویلیو کو جانتے ہیں تو خاموشی ہماری زندگی کے اندر ہوگی۔ پریز لارڈ۔